لبيك اللهم لبيك لبيك. अस्सलाम वालेकुम. एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ. आज हम ज़िक्र करेंगे कि हमको उम्रा कैसे करना है, सही कैसे करना है. इससे पहले एक चीज़ बता दूँ मैं आपको. इस वक्त हम एहराम की हालत में हैं, तो एहराम की कुछ पाबंदियाँ होती हैं. वो आपको मालूम होना चाहिए कि एहराम की क्या क्या पाबंदियाँ हैं. देखिए, एहराम की हालत में आपको स्मोकिंग नहीं करनी है, तंबाकू नहीं खाना है, मर्दों को अपने सर को नहीं ढकना है, औरतों को अपने चेहरे को नहीं ढकना है. कोई शिकार न करें. कोशिश ये करें कि आपसे चींटी, मक्खी, यहाँ तक कि जूं तक ना मरे. कोई सिला हुआ कपड़ा नहीं पहनना है. शूज़ या सॉक्स, जूते या मोज़े नहीं पहनने हैं. किसी तरह का कोई इत्र नहीं लगाना है, खुशबू नहीं लगानी है. ना ही एहराम की हालत में खुशबू वाले साबुन से आपको हाथ धोने हैं या मुंह धोना है, ये मना है. जब आप सोएं एहराम की हालत में, तो आप ये कंफर्म कर लें या आपको याद होना चाहिए कि आपका सर नहीं ढका होना चाहिए सोते वक्त, या पैर का निचले वाला हिस्सा जो पंजा होता है, उंगलियां जहाँ होती हैं, वो ढका हुआ नहीं होना चाहिए. सर को या दाढ़ी को इतनी ज़ोर से ना खुजलाएं कि उसमें से बाल टूटने का ख़तरा हो, या जिस्म को इतनी ज़ोर से ना खुजलाएं कि उसमें से मैल निकलने का ख़तरा हो, या इतनी ज़ोर से ना मलें कि मैल निकले. किसी भी तरह का पत्ता, घास, टहनी पेड़ की नहीं तोड़नी है आपको. किसी भी तरह का तेल नहीं लगाना है. ज़ोर से नहीं बोलना है. गुस्सा नहीं करना है. ज़बान से गंदे अल्फाज नहीं निकालने हैं. और काबा शरीफ को नहीं छूना है, क्योंकि उस पर इत्र लगा होता है. ये वो चीज़ें हैं जो आपको नहीं करनी एहराम की हालत में. वो जो चीज़ आप कर सकते हैं, अगर आपको नहाने की हाजत हो रही है तो आप एहराम उतार के नहा सकते हैं. बैतुल खला जाना है तो वहाँ वेस्टर्न होते हैं, तो आपको लग रहा है कि छींटे ना आ जाएं, तो खोल के आप बैतुल खला जा सकते हैं. सन ग्लासेस, आँखों के चश्मे, रिंग, घड़ी, ये आप पहन सकते हैं. तो इन चीज़ों का ख्याल रखिएगा, क्योंकि ये बहुत चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं. क्योंकि अगर इनमें से कोई चीज़ गलत हुई तो फिर दम वाजिब हो जाता है. अब ज़ाहिर है आप उम्रा करने जा रहे हैं, तो काबे के आप 7 चक्कर लगाएंगे, लेकिन काबे की जो चीज़ें हैं, अहम चीज़ें हैं, वो आपको मालूम होना चाहिए, ताकि जब आप अंदर जाएं तो वो उन चीज़ों का आपको इल्म होना चाहिए. तो मैं आपको बताऊं, सबसे पहले हतीम वो जगह है जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाने काबा की तामीर की थी तो उसमें शामिल था. लेकिन क्योंकि खाने काबा कई बार तामीर हुआ, तो बाद में जब खाने काबा को तामीर किया गया तो इतना पैसा नहीं था, क्योंकि उस वक्त लोगों का ये ख्वाहिश थी कि इसमें जायज़ पैसा लगे. तो पैसा कम था, इसलिए जो खाने काबा आज हम देख रहे हैं उसी शक्ल में बना. तो वो हतीम जो है वो खाने काबा का हिस्सा था, उसको बाहर कर दिया. उसमें अंदर जाएं, लाइन लगती है, उसमें जाएं, 2 रकात नफिल पढ़े. वो कबूलियत की जगह है, दुआओं की कबूलियत की जगह है. उसी के ऊपर आप देखेंगे पन्नाला है, जिसे मिज़ाब रहमा का भी कहते हैं. हदीस मुबारक में हमने देखा है कि बारिश का पानी खाने काबा की छत से होकर उस पन्नाले से गिरता है. अगर उनके ऊपर पानी आ गया तो ये कहते हैं कि तमाम गुनाह धुल गए. तीसरी चीज़ है हजर अस्वद. 2 पत्थर जन्नत से आए थे. एक हजर अस्वद जो खाने काबा के कोने में लगाया गया है, और एक मुकाम इब्राहीम पर लगा हुआ है, जो खाने काबा बनाते वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस्तेमाल करते थे. वो लिफ्ट का काम करता था. खाने काबा के 4 कोने हैं. एक कोना जहाँ से आप तवाफ़ शुरू करते हैं वो है हजर अस्वद. दूसरा कोना दरवाज़े के बाद जो पड़ता है वो है इराक़ से आने वाला रास्ता. तीसरा है रुकन शामी, यानी
सीरिया से आने वाला रास्ता। चौथा कोना है रुकन यमनी, यानी यमन से आने वाला रास्ता। तो उस ज़माने में जिस तरफ जो चीज़ थी वो उसी के नाम रख दिए गए। मुकाबिल इब्राहिमी मैंने बताया कि दरवाज़ा जहाँ है खाने काबा का उससे 30 या 40 फुट सामने मुकाबिल इब्राहिमी है, आप उसमें पत्थर रखा हुआ है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पैरों के निशान भी उस पर मौजूद हैं। एक है मिताफ़, जहाँ आप तवाफ़ करते हैं उसको मिताफ़ कहते हैं। एक है मुंतज़िम, ये होता है खाने काबा का जो दरवाज़ा है और हजर अस्वद का जो कोना है इसके बीच के हिस्से को कहते हैं। ये कबूलियत की जगह है, यहाँ खड़े होकर अगर दुआ मांगे तो कबूल होती है। एक चीज़ होती है किश्वा, जो खाने काबा पे ब्लैक काले रंग का गिलाफ चढ़ा हुआ है उसको किश्वा कहते हैं, और वो हर साल 9 ज़िलहज्जा को चेंज होता है। यानी जब आप हाजी लोग अराफात के मैदान में होते हैं तब उसको चेंज किया जाता है हर साल। अब हम मस्जिद के अंदर चलते हैं किंग अब्दुल अज़ीज़ गेट से। एक चीज़ याद रखिएगा कि खाने काबा को जब पहली बार देखना है तो वो कबूलियत की जगह होती है, सबसे मेन जगह जहाँ दुआ कबूल होती है। तो जब आप मस्जिद में अंदर जाएं तो कोशिश ये करें कि आप नीचे देखें, खाने काबा पे नज़र ना डालें। तो जब अंदर जाएंगे तो थोड़ा सा आपको लेफ़्ट जाना पड़ेगा, फिर सीढ़ियाँ आएंगी, एक्सीलेटर भी होंगे, नॉर्मल सीढ़ियाँ भी होंगी, उसमें से उतरेंगे। नीचे जब उतरेंगे तो वरांडा आएगा, उससे आप नीचे से आगे चलिए। दोनों तरफ वाटर कूलर रखे होंगे, चौड़ा सा रास्ता बना रखा है उन्होंने। उससे जब आगे आप चलेंगे तो सीधे हाथ को या उल्टे हाथ को आप खड़े हो जाइएगा और सुकून से वहाँ फिर बिस्मिल्लाह कह के अल्लाह अकबर कह के खाने काबा को देखिए और फिर दुआ मांगिए। अब मैं कैफियत बता दूं, जब आप पहली बार खाने काबा को देखेंगे तो आपके पैर कँपेंगे, आपकी ज़बान नहीं हिलेगी, आप सब दुआएं भूल जाएंगे। तो इसलिए कोशिश कीजिएगा कि जो आपको दुआएं मांगनी है वो आप अपने जहन में रखें। फिर आप दुआ मांगें 15 मिनट 20 मिनट खड़े होकर या बैठकर। उसके बाद जब आप दुआएं मांग लें तो आपको फिर तवाफ़ शुरू करना है। अब आप आ जाइए हजर अस्वद के सामने, आपके बैक साइड पे ग्रीन लाइट लगी होंगी, तो आप अपने आप को ग्रीन लाइट और हजर अस्वद का जो कोना है उसके बीच में कर लीजिए। अब आपको इस्तिलाम करना है। इस्तिलाम का मतलब होता है कि क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजर अस्वद को बोसा दिया था, आप बोसा नहीं दे पा रहे हैं भीड़ की वजह से, तो इस्तिलाम करना है आपको। उसका तरीका ये है कि दोनों हाथ हथेली खुलकर खाने काबा की तरफ करिए आपने इस तरीके से, और कहा अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, और ऐसे उसको चूमा। ये हर चक्कर में जब भी आप हजर अस्वद पे आएंगे आपको हर चक्कर में करना है इस्तिलाम। अब आपको रमल करना है पहले 3 चक्कर में और इस्तबा करना है। रमल कहते हैं थोड़ा सा तेज़ चलने को, सीना निकाल के, जैसे आप बिल्कुल फ्रेश हैं, उसको कहते हैं रमल। और इस्तबा कहते हैं कि आप अपने एहराम से सीधे वाले कंधे को खोल लें। उसकी वजह क्या है कि जब सुलह हुदैबिया के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफ़ार मक्का ने इजाज़त दी कि आप अगले साल आइए उम्रा कर सकते हैं, तो जब आप उम्रा करने आ रहे थे तो कुफ़ार मक्का पहाड़ियों के बीच में छुपकर आपका इंतज़ार कर रहे थे, आपको कत्ल करने की नौज़ुबिल्लाह प्लानिंग कर रहे थे। तो आपको पता चला तो आपने तमाम साहिबा किराम जो आपके साथ उम्रा करने आए थे उनसे कहा कि सीधा कंधा खोल लो और ऐसे चलो जैसे बिल्कुल ताज़ा हो, क्योंकि कुफ़ार मक्का को ही मालूम था कि मदीना से आ रहे हैं, थके हुए होंगे, इनमें बिल्कुल ताकत नहीं होगी। तो आपने ये अमल किया, रमल और इस्तबा। आपको शुरू के 3 चक्कर में ऐसे ही करना है। फिर जब 3 चक्कर आपने कर लिए तो आपको पता चला कि कुफ़ार मक्का चले गए कि ये तो तरोताज़ा हैं, इन पे हमला करना सही नहीं है। तो फिर आपने कहा कि आप नॉर्मल चलो जैसे चलते हैं और कंधे को ढक लो। फिर आपने 4 चक्कर वैसे पूरे किए। तो हर चक्कर लगाना है आपको। और बहुत सी किताबों में लिखा है, उलमाओं से भी सुना है कि हजर अस्वद से लेकर रुकन यमनी तक आपको तीसरा कलमा पढ़ना है हर चक्कर में, और रुकन यमनी से लेकर हजर अस्वद तक आपको रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतुन व फिल आखिरति हसनतुन व क़िना अज़ाबुन नार, ये दुआ पढ़नी है। 7 दाने वाली तस्बीह अपने पास रखिएगा कि हर चक्कर पे आपको वो दाना
گرانا ہے، اور سب لوگ جتنے بھی ساتھ میں ہیں سب، کیونکہ ہو سکتا ہے ایک آدمی ایک حاجی گنتی بھول جائے تو دوسرا یاد رکھے۔ اور جب آپ طواف شروع کریں گے تو تلبیہ روک دینا ہے۔ طواف کے دوران آپ کو کسی کو ٹچ نہیں کرنا ہے، پش نہیں کرنا ہے، دھکا نہیں دینا ہے، اپنے آرام سے چلنا ہے۔ اگر بھیڑ ہوا خانہ کعبہ کے پاس تو تھوڑا سا باہر کو آ کر آپ طواف کریں، اپنا آرام سے طواف کریں، کوئی جلد بازی نہیں ہے۔ کعبے کا احترام ہے کہ جب آپ طواف کریں تو اپنی نگاہ نیچے رکھیں، کعبے کی طرف منہ نہ کریں اور نہ کعبے کو دیکھیں۔ بس جب آپ استلام کریں جب دیکھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ نیچے نظر کر کے چلیں، آہستہ آہستہ چلیں۔ اب جب آپ نے 7 چکر کر لیے پورے، تو پھر جب آپ 7 چکر کمپلیٹ ہو گئے، پھر آپ ایک بار استلام کریں گے، اسی طریقے سے اللہ اکبر وللہ الحمد، اس طریقے سے، اور پھر آپ آئیں گے مقام ابراہیمی کے پیچھے۔ وہاں کہیں بھی جہاں بھی آپ کو جگہ مل جائے وہاں 2 رکعت پڑھنی ہے آپ کو۔ ان 2 رکعت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ثابت ہوتا ہے بہت سی کتابوں سے کہ پہلی رکعت میں سورہ کافرون پڑھی، دوسری رکعت میں سورہ اخلاص پڑھی، تو یہ معمول بنا لیجیے گا، ورنہ آپ کچھ بھی پڑھ سکتے ہیں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ ایسی طواف میں اگر آپ کو تیسرا کلمہ یاد نہیں ہے یا ربنا آتنا آپ کو یاد نہیں ہے تو جو چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ اللہ بڑا رحیم و کریم ہے، وہ نیت دیکھتا ہے، وہ سب قبول کرنے والا ہے۔ صرف آپ اپنی نیت ثابت رکھیے، باقی اس کے اوپر چھوڑ دیجیے۔ ایسے کوئی پابندی نہیں ہے کہ آپ کو تیسرا ہی کلمہ پڑھنا ہے یا ربنا آتنا ایسے پڑھنی ہے۔ اب آپ جب طواف کریں گے تو پوری دنیا سے حاجی آتے ہیں، تو آپ ان کا پروننسیشن دیکھیں گے، ان کے عربی پڑھنے کا طریقہ دیکھیں گے، تو آپ کا ذہن ادھر ادھر ہوگا، اس سے اپنے آپ کو بچائیے گا، کیونکہ ان کا تلفظ الگ ہوتا ہے۔ وہ گروپ میں پڑھتے ہیں، ایک آدمی آگے چلتا رہتا ہے، وہ اس کو ریپیٹ کرتے ہیں، تو الگ الگ انداز ہوتا ہے۔ ظاہر دنیا کے ہر کونے سے لوگ آتے ہیں۔ جب آپ کا طواف پورا ہو جائے، 2 رکعت نفل پڑھ لیں، تو پھر آپ اور پیچھے جائیے گا۔ اب وارانڈے میں جائیں گے تو وہاں زمزم کی ٹنکیاں لگی ہوئی ہیں، ٹھنڈا بھی ہے اور سادہ بھی ہے۔ وہاں آپ زمزم پیجیے خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے، اور دعا کیجیے کہ جسم میں جتنی بھی بیماریاں ہیں اللہ پاک اس کو ختم کر دے، اور جو بھی دعائیں مانگے اس کو پوری کر دے۔ اور پانی پیجیے گا۔ مسجد کے اندر زمزم جو ہے ایک پانی ہے، لوگ وہاں اس سے وضو بھی کر لیتے ہیں، بدن پہ بھی ڈالتے ہیں، پیروں پہ بھی ڈالتے ہیں، تاکہ جسم کی بیماریاں ختم ہو جائیں۔ منہ بھی دھوتے ہیں، ہاتھ بھی دھوتے ہیں، لیکن یہی زمزم مسجد کی 4 دیواری کے باہر تبرک ہے، تو اس چیز کا خیال رکھیے گا۔ اب جب آپ نے زمزم پہ لیا، اب آپ دیکھیے گا لکھا ہوگا وے ٹو صفا، صفا کا راستہ۔ اب آپ صفا جائیے، کیونکہ اب آپ کو عمرے کا 2nd پارٹ کرنا ہے۔ طواف ہو گیا، اب آپ کو صحیح کرنی ہے، تو اس کے لیے آپ جائیں گے صفا، کیونکہ آپ کو صحیح جو ہے وہ صفا سے شروع کرنی ہے۔ تو صفا پر جائیں، کعبے کی طرف منہ کریں، دعا مانگیں، یہ قبولیت کی جگہ ہے۔ اب آپ یہاں پر 7 چکر لگائیں گے۔ جب صفا سے آپ چلیں گے مروہ کے لیے، تو مروہ پہ بھی آپ رکیے، خانہ کعبے کی طرف منہ کیجیے، دعا کیجیے، یہ قبولیت کی جگہ ہے۔ صفا مروہ کے بیچ میں گرین لائٹ ہے، اور مروہ صفا کے بیچ میں بھی گرین لائٹ ہے۔ وہاں پر مرد حضرات کو تھوڑا تیز چلنا ہے، اور لیڈیز کو نارمل اپنے چلنا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے، میں بتاتا چلوں کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت حاجرہ رحمۃ اللہ علیہ کو حضرت اسماعیل بہت چھوٹے تھے تو اس جگہ چھوڑ کے چلے گئے، تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بھوک سے شدت سے بہت رونے لگے، تو حضرت حاجرہ علیہ السلام نے 7 چکر لگائے صفا اور مروہ کے۔ کبھی ادھر جاتی تھی، کبھی ادھر جاتی تھی، پانی کی تلاش میں کچھ مل جائے۔ تو ایک جگہ آتی تھی ویلی، یعنی دونوں پہاڑ کے بیچ میں جو نصیب علاقہ ہوتا ہے، نیچے علاقہ ہوتا ہے، وہاں سے حضرت اسماعیل علیہ السلام آپ کو نظر نہیں آتے تھے، تو وہ راستہ آپ نے بھاگ کے پورا کیا۔
اس لیے ہم یہ صحیح میں وہ راستہ بھاگ کے پورا کرتے ہیں۔ تو ہم صفا سے چلے مروہ پہ، یہ ایک چکر ہو گیا، مروہ سے آئے صفا، یہ دوسرا چکر ہو گیا۔ اسی طریقے سے 7 چکر لگائیں گے، اور کہا ہی جاتا ہے کہ اس میں چوتھا کلمہ پڑھتے ہیں، صفا سے مروہ، مروہ سے صفا، چوتھا کلمہ پڑھتے ہیں، لیکن آپ کو جو بھی یاد ہو وہ آپ پڑھیے گا، اور آپ کے 7 چکر مروہ پہ پورے ہوں گے۔ اب کووڈ-19 کے بعد یہ کر دیا گیا ہے مسجد حرام میں کہ آپ صفا مروہ سے دوبارہ حرم شریف نہیں جا سکتے، کیونکہ صفا مروہ آتا تو بلڈنگ کے اندر ہے، لیکن وہ مسجد کا پارٹ نہیں ہے، وہ مسجد کے باہر ہے، لیکن بلڈنگ کے اندر ہی ہے وہ۔ تو وہاں راستے ہیں، لیکن پہلے چلے جاتے تھے، لیکن کووڈ-19 کے بعد وہ راستے بند کر دیے گئے۔ تو اگر آپ صفا مروہ پہ آ گئے تو اب آپ 2 رکعت نفل پڑھنے کے لیے حرم شریف میں نہیں جا سکتے، تو اس لیے اب آپ کو باہر جانا پڑے گا، کیونکہ آپ کا صحیح ہو گئی، اب آپ کو باہر آنا ہے۔ اب آپ کو باہر آنا ہے، باہر آنے کے بعد آپ دیکھیں گے آپ کو مکہ ٹاور نظر آئے گا، اس کے لیفٹ ہینڈ پہ جب آپ دیکھیں گے تو وہاں باتھ روم نمبر 3 نظر آئے گا آپ کو۔ باتھ روم نمبر 3 سے ایک اندر مال میں سڑک جا رہی ہے، چھوٹی پتلی سی ہے، اس میں آپ جائیے، حلق کروائیے، یعنی سر کے بال کٹوائیے۔ آپ جب جائیں گے تو وہاں آپ کو پاکستانی اور یا انڈین ایجنٹ ملیں گے، حاجی صاحب حاجی صاحب حلق۔ آپ پوچھیں گے کتنے ریال، تو وہ کہے گا 10 ریال۔ آپ اس سے کہیے نہیں 5 ریال۔ وہ پوچھے گا کتنے لوگ، وہ کہنا 2 یا 3 جتنے بھی ہوں، تو وہ کہے گا ٹھیک ہے، کیونکہ آپ اگر ڈائریکٹ پہنچیں گے تو وہ 5 ریال لیتے ہیں دکان والے، لیکن یہ بیچ میں ایجنٹ کھڑے ہو جاتے ہیں، یہ اپنی کمائی کے لیے آپ کو پکڑ لیتے ہیں، تو اس لیے ان کے بہکاوے میں مت آئیے گا، سیدھے دکان جائیے گا اور طے کر لیجیے گا کہ 5 ریال دیں گے ہم، ٹھیک۔ اب آپ احرام کی پابندیاں جو آپ کے اوپر عائد تھیں اس سے فری ہو گئے بال کٹوانے کے بعد۔ اب وہاں آپ دیکھیں گے ریسٹورنٹ بھی ہیں، ہوٹل بھی ہیں، وہاں آپ کچھ کھائے پیے، کیونکہ عمرہ جو ہے پورا کرنے میں قریب 3 گھنٹے لگ جاتے ہیں، طواف اور صحیح کرنے میں، تو اس لیے کچھ تھک گئے ہوں گے، آپ کچھ کھا پی لیجئے، تھوڑا سا کرسیوں پہ وہاں بیٹھ جائیے۔ اس کے بعد آپ کو اپنی بس پر جانا ہے، بس کا راستہ سیم ہے، آپ کو بس وہیں ملے گی، وہ بس اسی جگہ مہوش جین اتارے گی، پھر آپ کو اپنی بس چینج کرنی ہے، جو جس بس میں آپ آئے تھے، 7 تھی، 5B تھی یا 3 تھی، جو بھی تھی، اس بس میں آپ بیٹھیں گے، وہ آپ کو عزیزیہ پہ اسی اسٹاپ پہ اتاریں گی، اب آپ اپنے بلڈنگ میں آ جائیے۔ یہ پورا طریقہ تھا عمرہ کرنے کا۔ مجھے اندازہ ہے، یہ مجھے لگ رہا ہے کہ آپ کے سمجھ میں آ گیا ہوگا، کیونکہ میں نے زیادہ مکس اپ نہیں کیا، اس کو طریقے سے بتایا، ایک ایک چیز میں کلیئر کرتا چلا۔ اگر آپ کو پسند آ رہا ہے تو دعاؤں سے نوازیے گا۔ ایک چیز میں اور کہنا چاہ رہا تھا کہ آپ اب وقت آ رہا ہے سعودی عرب جائیں گے تو میری ویڈیو کو ان موبائل میں ڈاؤن لوڈ کر لیجیے گا جو آپ سعودی عرب لے کر جا رہے ہیں، اور بیل کا بٹن بھی دبا لیجیے گا کہ سعودی عرب میں اگر آپ ہیں اور میرا کوئی ویڈیو آیا تو آپ کو وہ ہائی لائٹ ہو جائے گا، نوٹیفیکیشن آ جائے گا، تو آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اور ایک درخواست میری یہ ہے کہ جب آپ سعودی عرب جائیں تو آپ کو دوسرے حاجی بھی ملیں گے، دوسرے شہروں کے حاجی ملیں گے، دوسرے اسٹیٹ کے حاجی ملیں گے، تو یہ ویڈیو ان کو بھی شیئر کیجیے گا، ان کو بھی سبسکرائب کروائیے گا، تاکہ وہ بھی فیض یاب ہو سکیں۔ کل میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا کہ عزیزیہ کی بلڈنگ، عزیزیہ کا ایریا اور حرم شریف کے بارے میں۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ والنعمة لك والملك لا شريك لك